अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ में खुश आमदेद। मैं हूँ सहर फातिमा और मैं हूँ महरूख शहरियार। हेडलाइंस आप मुलाहिजा कर चुके हैं। इस्माइल हानिया एक बड़ा नाम, मुस्लिम उम्मा का बड़ा नाम। आज की सारी खबरें कोशिश करेंगे कि उन पर आपको रिपोर्ट करें। आपको बताएं कि हमास के सियासी विंग के सरबराह इस्माइल हानिया को ईरान में शहीद कर दिया गया। इस्माइल हानिया को तेहरान में उनकी आर्जी क़यामगाह पर गाइडेड मिसाइल के जरिए शहीद किया गया, निशाना बनाया गया। साथ में उनका मुहाफिज भी मारा गया। इस्माइल हानिया ईरानी सदर मसूद पेजेस्कियान की तकरीब हलफ बर्दारी में शिरकत के लिए तेहरान में मौजूद थे, जहां उन्हें निशाना बनाया गया। ईरान में 3 रोज़ा सोग का ऐलान किया गया है। ईरानी पासदारान इनकलाब ने कत्ल की तहकीकात का ऐलान कर दिया है। हम्मास ने कहा है कि इस्माइल हानिया के कत्ल का बदला लिया जाएगा। इस्माइल हानिया की नमाज जनाजा कल तेहरान में अदा की जाएगी, जबकि तदफीन जुम्मे को दोहा में होगी। फ़लस्तीन की आज़ादी की जिद्दोजहद का इस्तिआरा खामोश कर दिया गया। हमास के सियासी विंग के सरबराह इस्माइल हानिया कातिलाना हमले में शहीद हो गए। ईरान के सरकारी टीवी के मुताबिक इस्माइल हानिया को तेहरान में रात 2 बजे इनकी क़यामगाह पर निशाना बनाया गया। मिसाइल के जरिए इनके जिस्म को बराह रास्त निशाना बनाया गया। मलबे में इस्माइल हानिया के साथी वसीम अबू शुबान भी शहीद हुए। हमास ने इस्माइल हानिया के शहीद होने की तस्दीक कर दी है। हमास का कहना है कि इस्माइल हानिया को इसराइली एजेंटों ने निशाना बनाया है। इस्माइल हानिया नौमुंतखब ईरानी सदर की तकरीब हल्फ बर्दारी में शिरकत के लिए तेहरान गए थे। ईरान ने इस्माइल हानिया पर कातिलाना हमले की तहकीकात जल्द सामने लाने का ऐलान कर दिया है। तो दूसरी जानिब हमास ने इस्माइल हानिया की शहादत का बदला लेने का ऐलान कर दिया। एक बयान में हमास ने कहा कि इस्माइल हानिया पर हमले के जिम्मेदारान को सजा दी जाएगी। उनकी शहादत पर फ़लस्तीनी अवाम, अरब अवाम, उम्मत मुस्लिमा और दुनिया भर के इंसाफ पसंद अवाम से इजहार ताज़ियत करते हैं। हमास रहनुमा मूसा अबू मरज़ूक ने कहा कि इस्माइल हानिया का कत्ल एक बुज़दिलाना फेल है, जिसकी सजा दी जाएगी। इसराइल पछताएगा। इस्माइल हानिया के कत्ल से इसराइल को उसके मकासद हासिल नहीं होंगे। हमास रहनुमा सामी अबू ज़हरी का कहना था कि हम बैतुल मक़दस को आज़ाद कराने के लिए खुली जंग लड़ रहे हैं। बैतुल मक़दस के लिए हर कीमत अदा करने के लिए तैयार हैं। पॉपुलर फ्रंट फॉर लिबरेशन ऑफ फ़लस्तीन के तर्जुमान महर अल ताहिर ने कहा कि शहीद भाई हानिया से कहते हैं, अच्छी तरह से वादा करते हैं कि हम जिद्दोजहद और मज़ाहमत जारी रखेंगे। तर्जुमान का कहना था कि हम दुश्मन इसराइल तमाम सुर्ख लकीरों को उबूर कर गए हैं। इसराइल ने मामलात को एक जामे जंग की तरफ धकेल दिया है। और कुछ भी हो जाए, अज़ाइम पस्त नहीं होने चाहिए। फ़लस्तीनी अथॉरिटी के सदर महमूद अब्बास ने इस्माइल हानिया के कत्ल की मजम्मत करते हुए फ़लस्तीनियों से मुत्तहिद होने की अपील कर दी है। उन्होंने हमास के सरबराह के कत्ल को बुज़दिलाना फेल, बुज़दिलाना कार्रवाई करार देते हुए फ़लस्तीनियों को साबित कदम रहने पर जोर दिया है। ईरान ने इस्माइल हानिया के कत्ल पर 3 रोज़ा सोग का ऐलान कर दिया। ईरान के सुप्रीम लीडर अली ख़ामनाई ने कहा है कि इस्माइल हानिया को कत्ल करके इसराइल ने खुद को सख्त सज़ा देने की राह हमवार की है। हानिया के खून का बदला लेना ईरान पर अब फ़र्ज है, क्योंकि वो हमारी सरजमीन पर शहीद हुए हैं। ईरानी सदर मसूद पेजेस्कियान कहते हैं कि इस्माइल हानिया की शहादत का बदला लेंगे। दहशतगर्द काबिज़ीन अपने बुज़दिलाना इक़दाम पर पछताएंगे। तेहरान अपने इलाक़ाई सालमियत और वक़ार का दिफा करेगा। आज ईरान अपने दुखों और खुशियों में शरीक फ़लस्तीनी मज़ाहमत के बहादुर रहनुमा अल-कुद्स के शहीद इस्माइल हानिया की शहादत का मातम कर रहा है। शहादत खुदा के बंदों का फ़न है। ईरान और फ़लस्तीन को 2 काबिल फ़ख्र अक़वाम का रिश्ता पहले से ज़्यादा मजबूत होगा और मज़ाहमत और मज़लूमों के दिफा का रास्ता पहले से ज़्यादा मजबूत होगा। और ताज्जुब की बात नहीं है, इस्माइल हानिया की शहादत पर अमरीका खामोश है। किसी किस्म का कोई रद्द अमल नहीं दिया गया। तर्जुमान व्हाइट हाउस का कहना है कि लबनान पर हमले के बावजूद हिज़्बुल्लाह और इसराइल में जंग नागुज़ीर नहीं। अमरीकी वज़ीर दिफा लॉयड ऑस्टिन ने खबरदार किया है कि अगर इसराइल पर हमला किया गया तो अमरीका दिफा में सामने आएगा। अपनी शहादत से कबल हमास के सरबराह इस्माइल हानिया ने ईरान के सुप्रीम लीडर और ईरानी सदर से मुलाकात की थी। वो तेहरान में ईरानी सदर मसूद पेजेस्कियान की तकरीब हल्फ बर्दारी में शरीक हुए थे। और इस्माइल हानिया कौन थे, उनकी जिद्दोजहद कैसी रही, वो इतना मुत्तहिद होकर कैसे लड़ते रहे, वो क्या बातें करते थे और उनकी ज़िंदगी कैसे गुजरी, इस पर आपको रिपोर्ट दिखाते हैं। मुजाहिदे इस्लाम इस्माइल हानिया की पूरी ज़िंदगी जिद्दोजहद की अलामत रही। अहले खाना के एक एक फ़र्द को चुन कर इसराइल ने निशाना बनाया, लेकिन इस्माइल हानिया के अज़्म इस्तिक़लाल में ज़र्रा बराबर भी लग़्ज़िश न आई। रवां साल ईद उल फितर के मौके पर इसराइली बमबारी के नतीजे में इस्माइल हानिया के 3 बेटे शहीद हो गए थे। उन्हें गज़ा के अल शाती कैंप में निशाना बनाया गया था। उनकी गाड़ी पर इसराइल ने बमबारी की, जिसमें वो तीनों शहीद हो गए।
इस हमले में इस्माइल हानिया के तीनों बेटों के अलावा 4 पोते भी शहीद हुए थे, जिनमें 3 लड़के और 1 लड़की शामिल थी। इसके बाद इसराइल के गजा पर फिजाई हमले में इस्माइल हानिया की बहन ज़हरा हानिया समेत खानदान के 10 अफराद शहीद हुए थे। हमास के ज़ेरे इंतज़ाम गजा की सिविल डिफेंस के तर्जुमान महमूद बिसाल ने बताया था कि इसराइल ने अल-शाती पनाह गुज़ीन कैंप में इस्माइल हानिया के घर को निशाना बनाया था। और वो क्या घराना है जिसने इतनी कुर्बानियाँ दी। बाबा की शहादत का बहुत दुख है, इसका कोई मदावा नहीं कर सकता। इस्माइल हानिया की बहू अन्नास हानिया शिद्दत गम से निढाल हैं। कहती हैं कि आज उनके घर के सरबरा को शहीद कर दिया गया, लेकिन शायद यही खुदा की मर्जी थी। हमास के सियासी विंग के रहनुमा इस्माइल हानिया के कत्ल पर दुनिया भर में मजम्मत की जा रही है। कतर और रूस ने इसे नाकाबिल कबूल करार दे दिया। यमन में सोग का ऐलान कर दिया गया। यमनी हौसी तर्जुमान सरबराह मोहम्मद अली ने कहा कि इस्माइल हानिया को निशाना बनाना एक घिनौना जुर्म है। तुर्की ने कहा कि इस हमले का मकसद गजा की जंग को खित्ते में फैलाना है। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान कहते हैं कि मैं इस मलून कातिलाना हमले की पुरजोर मजम्मत करता हूँ। हमले का मकसद दावा फ़लस्तीन में गजा के मज़ाहमत में और फ़लस्तीनी अवाम की जद्दोजहद में रखना डालना और फ़लस्तीनियों को अपने सामने गर्दन झुकाने पर मजबूर करना है। कतर ने इस्माइल हानिया के कत्ल को घिनौना जुर्म करार दे दिया। कतर की वज़ारत ख़ारजा ने अपने बयान में कहा है कि यह कत्ल और शहरियों को मुसलसल निशाना बनाने का लापरवाह इसराइली रवैया खतरे में अफरा तफरी का बाइस बनेगा और अमन के इम्कानात को नुकसान पहुँचाएगा। रूसी वज़ारत ख़ारजा ने इस्माइल हानिया के कत्ल को मुकम्मल तौर पर नाकाबिल कबूल करार दिया। नायब वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि हमास के रहनुमा की हलाकत से खत्ते में जारी कशीदगी में मज़ीद इज़ाफ़ा होगा। तुर्की की वज़ारत ख़ारजा ने भी तेहरान में इस कार्रवाई और इस्माइल हानिया की हलाकत की मजम्मत करते हुए एक बयान में कहा है कि इस हमले का मकसद गजा की जंग को खत्ते में फैलाना है। बरतानिया ने कहा है कि इस्माइल हानिया का कत्ल इसराइल की खत्ते तक रसाई की सलाहियत का एक ताकतवर मुज़ाहरा है। इसराइल ने इस हमले पर कोई रद्द-ए-अमल ज़ाहिर नहीं किया है, हालांकि इससे पहले इसने कहा था कि वो हमास के रहनुमाओं को ख़त्म करना चाहता है। और इसराइली हमले में शहीद इस्माइल हानिया की आखिरी वीडियो भी सामने आ गई है। वीडियो में देखा जा सकता है कि शहीद इस्माइल हानिया नौ मुंतखब ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान से हंसते मुस्कुराते गले मिलते हैं और गुफ्तगू कर रहे हैं। मसूद पेज़ेश्कियान और इस्माइल हानिया दोनों ही एक साथ बड़ी तादाद में दीगर लोग भी वहाँ पर मौजूद हैं। गुज़िश्ता रोज़ जब दोनों की मुलाकात हुई थी तो किसी को मालूम नहीं था कि इस्माइल हानिया की मसूद पेज़ेश्कियान से ये आखिरी मुलाकात होगी। वीडियो के साथ साथ इस्माइल हानिया की मसूद पेज़ेश्कियान की तकरीब हलफबरदारी में शिरकत के दौरान ली गई एक तस्वीर भी सामने आई है, जिसमें दोनों को विक्ट्री का निशान बनाते देखा जा सकता है। और अपनी शहादत से कबल हमास के अस्करी विंग के सरबराह इस्माइल हानिया तेहरान में लैंड ऑफ सिविलाइजेशंस की एक नुमाइश में शरीक हुए। उसके कुछ विजुअल्स आपको दिखाते हैं। और पाकिस्तान का हमास के सरबराह इस्माइल हानिया के कत्ल पर शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। ईरानी सदर की तकरीब हलफबरदारी जैसे मौके पर इस्माइल हानिया के कत्ल पर शदीद सदमे और तशवीश का इजहार किया गया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि पाकिस्तान तेहरान में इस्माइल हानिया के कत्ल की शदीद मजम्मत करता है। पाकिस्तान दहशतगर्दी की हर शक्ल और किस्म की मजम्मत करता है। अगराज़ व मकासद से कतई नज़र पाकिस्तान हर किस्म की मावराए अदालत और गैर मुल्की सरजमीन पर दहशतगर्दी की मजम्मत करता है। ईरानी सदर की तकरीब हलफबरदारी में कई गैर मुल्की ज़मा बशमूल पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म भी शरीक थे। इसराइल के हालिया इक़दामात की बदौलत पहले से अदम इस्तेहकाम के शिकार खित्ते में कशीदगी ख़तरनाक तरीन सतह पर पहुँच गई है। सरबराह MWM सेनेटर लामा राजा नासिर अब्बास ने इस्माइल हानिया के कत्ल पर अफसोस का इजहार किया है। एक बयान में उनका कहना था कि इस्माइल हानिया की शहादत आलम इस्लाम का एक नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान है। इस्माइल हानिया निडर, बावकार रहनुमा और मजलूम फ़लस्तीन की तवाना आवाज़ थे। मुस्लिम उम्मा के दुश्मन इसराइल और अमरीका ने हमेशा पीठ पर वार किया है। फ़लस्तीन की तहरीक आज़ादी के लिए इस्माइल हानिया की खिदमत हमेशा याद रखी जाएंगी। फ़लस्तीन की तहरीक आज़ादी में मज़ीद तेज़ी आएगी। फ़लस्तीन के लिए इस्माइल हानिया और उनके ख़ानदान की लाजवाल कुर्बानियाँ हैं। और इसराइल का हाथ ना काटा गया तो ये हमारी गर्दनों पर होगा, ऐसा कहना था अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान का। धरने में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब में उनका ये भी कहना था कि पूरी कौम की तरफ से फ़लस्तीनियों से दिली ताज़ियत करता हूँ। हाँ, इस्माइल हानिया ने पूरा ख़ानदान इस तहरीक की राह में कुर्बान कर दिया। इसराइल को इस जुल्म की पूरी कीमत चुकाना होगी। वो मुज़ाहिमती किरदार है कि जिसने अपने पूरे ख़ानदान को इस तहरीक में झोंक दिया। उनकी इंसानी तारीख़ है कि हक़ के रास्ते में जो लोग खड़े होते हैं तो इस तरह की बुज़दिलाना कार्रवाइयों से उनका रास्ता रोका नहीं जा सकता। इंशाअल्लाह फ़लस्तीनियों के जज्बात को ये ख़त्म नहीं कर सकते, बल्कि एक इस्माइल हानिया की शहादत लाखों इस्माइल हानिया पैदा करेगी इंशाअल्लाह। इसराइल इंसानियत दुश्मनी कर रहा है,
اور امریکہ اس کو سپورٹ کر رہا ہے. پوری طاقت امریکہ اپنے ڈالرز کی صورت میں اور اسلحے کی صورت میں اسرائیل کو فراہم کر رہا ہے. مسلم حکمرانوں کو کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ مسلم امت کی ترجمانی کریں، فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہوں، ورنہ یہ پک رہا ہے پوری دنیا میں. تو جب یہ لاوا پھٹے گا تو کوئی محفوظ نہیں رہے گا. جے یو آئی نے حماس کے سیاسی ونگ کے رہنما اسماعیل ہانیہ کی شہادت پر قومی اسمبلی میں مذمتی قرارداد جمع کروا دی ہے. مولانا عبدالغفور حیدری اور جے یو آئی کے دیگر پارلیمنٹیرینز کی طرف سے جمع کرائے گئے قرارداد میں کہا گیا ہے کہ آج کے دن امت مسلمہ ایک عظیم انقلابی رہنما اور مجاہد سے محروم ہو گئی ہے. اسماعیل ہانیہ نے قضیہ فلسطین کو عالمی سطح پر اجاگر کیا اور اسرائیل کے غاصبانہ کردار کو دنیا کے سامنے اجاگر کیا. جمعیت علماء اسلام اسماعیل ہانیہ پر ہونے والے حملے کی شدید مذمت کرتی ہے. اور ابھی آپ کو یہ بتائیں کہ سینئر تجزیہ کاروں نے بول نیوز سے گفتگو میں حماس کے سیاسی ونگ کے رہنما اسماعیل ہانیہ کے قتل کی شدید مذمت کی ہے. ان کا کہنا تھا کہ اس خطے میں ایک نئی جنگ چھڑ سکتی ہے. ایران کی جانب سے رد عمل ضرور آئے گا اور حماس بھی خاموش نہیں بیٹھے گا. یہ ایک تو فیکٹر ہے کہ ایران ول بی انڈر لاٹ آف پریشر. دوسرا جو ہے وہ ہے ایروگینس اسرائیل کی اور ویسٹ کی. یہ اناؤنسمنٹ جو ہے 3-4 مہینے پہلے موساد کے چیف نے کی تھی کہ ہم حماس کی لیڈرشپ کو جہاں بھی ہوگی، اور 3 ملکوں کا انہوں نے نام لیا تھا، ترکی، ایران اور قطر، میں ہم ان کو اسیسینیٹ کریں گے. اب ریٹیلیشن ہم دیکھیں گے حزب اللہ سے سیریس قسم کی ریٹیلیشن آئے گی. ابھی کوئی یقیناً حسن نصر اللہ کوئی اسپیچ بھی کریں گے. ہوتیز کی ریئیکشن آئے گی. ہوتیز نے اب ریسنٹلی اپنی پاور ڈیمانسٹریٹ کی ہے. جب تل ابیب میں انہوں نے اسٹرائکس کی، اپنے ڈرونز وہاں پہ بھیجے ہیں. اسرائیل کی ہمیشہ اور بہت زیادہ کوشش شامل رہی ہے کہ کسی طریقے سے وہ ایران کو گھسیٹ لے اس ریجنل وار میں، یعنی ایران پر حملہ کرے اور ایران کود پڑے پورے طریقے سے. تو لہٰذا سپریم لیڈر کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے، وہ اس معاملے میں بالکل جواب دینا پڑے گا. وہ جواب میجرڈ ہوگا. یہ جو ہے یہ ایرانین لینڈ پر ہوا ہے، تو یہ جو ڈائمینشن ہے کہ ایرانین سوورینٹی وائلیٹ ہوئی ہے، یہ صورتحال کو مزید مخدوش کرتی ہے. اس بات کو بھی ہمیں دیکھنا چاہیے کہ حماس کا بھی بہت بڑا نقصان ہوا ہے، تو ایران سے کسی طور کا ریئیکشن تو آئے گا اور اس سے صورتحال مزید مخدوش ہوگی. اسماعیل ہانیہ کی شہادت ایک بڑا صدمہ اور عالم اسلام کے لیے ایک بڑا دھچکا ہے. اور لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ فلسطینی قیادت کی نہ پہلی شہادت ہے نہ آخری شہادت ہے. وہ تو شہادتوں کے اس دور سے گزر رہے ہیں، اور ہر شہادت جو ہے فلسطین کی آزادی کی تحریک کو ایک بڑی تقویت پہنچاتی ہے. اسٹینڈ تو کوئی ایک ٹھوس نوعیت کا ہو کہ جس سے کہ اسرائیل کے مفادات پر کوئی ذکر پہنچ سکے. نہیں دیکھ رہا کہ اپنے آپ کو مضبوط کریں، مستحکم کریں، خوشحال کریں. کیسے مقابلہ کر سکتے ہیں مغربی ممالک کا اگر آپ کمزور ہیں، آپ کا انحصار ان پر ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب کچھ عالمی دہشت گرد امریکی حکومت کی ایما پر غاصب سنی حکومت انجام دے رہی ہے. یہ نہ صرف یہ دنیا کے تمام تر قوانین کی خلاف ورزی ہے، بلکہ آپ دیکھیے کہ خود مختار ممالک کے خلاف. اگر دشمن یہ سمجھ رہا ہے کہ حماس کی قیادت کو اس طرح سے شہید کر کے وہ حماس کو ختم کر دے گا یا فلسطین کا مسئلہ دب جائے گا، یقین کیجیے یہ شہادتیں مزید طاقت پیدا کرتی ہیں. تو دوسری جانب اسرائیلی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے لبنانی دارالحکومت بیروت میں ایک فضائی حملے میں حزب اللہ کے سب سے سینئر کمانڈر کو شہید کر دیا ہے. صہیونی افواج نے گولان ہائٹس پر حملے کے جواب میں حزب اللہ کے گڑھ پر فضائی حملہ کیا، جس میں حزب اللہ کے سینئر کمانڈر فواد شکر شہید ہوئے. اس فضائی حملے اور سینئر کمانڈرز کی شہادت کے حوالے سے حزب اللہ کی جانب سے فوری طور پر کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا ہے. بیروت کے جنوبی مضافات میں اسرائیلی حملے میں 2 بچوں سمیت 3 شہری بھی ہلاک ہوئے. لبنان کی وزارت صحت نے بتایا ہے کہ حزب اللہ کی شورا کونسل کے گرد ہونے والے حملے میں 3 افراد جاں بحق اور 74 زخمی ہوئے ہیں. لبنان کے وزیر خارجہ عبداللہ ابو حبیب نے کہا ہے کہ ان کی حکومت اسرائیلی حملے کی مذمت کرتی ہے اور اقوام متحدہ میں شکایت درج کرانے کا ارادہ رکھتی ہے.
اور حماس کے رہنما اسماعیل ہانیہ کی شہادت کے بعد مشرق وسطیٰ میں بڑھتی ہوئی جغرافیائی سیاسی کشیدگی، عالمی مارکیٹ میں تیل مہنگا ہو گیا ہے۔ WTI خام تیل کی قیمت 0.56% اضافے کے ساتھ $75.84 فی بیرل تک پہنچ چکی ہے۔ لندن کے IE اسٹاک ایکسچینج میں برینٹ کروڈ آئل کی قیمت $79.56 فی بیرل پر آ گئی ہے۔ سیاسی خبریں شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ جماعت اسلامی کے دھرنے کا آج 6واں روز ہے۔ حکومت نے جماعت اسلامی کی مذاکراتی ٹیم کے سربراہ لیاقت بلوچ سے رابطہ کیا ہے۔ آج مذاکرات کا دوسرا دور ہوگا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے آج ہونے والے مذاکرات سے متعلق اعتماد میں لیا ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے طیب بلوچ سے۔ طیب بتائے گا، جماعت اسلامی کے دھرنے کا آج 6واں روز ہے، کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ طیب سے دوبارہ رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ جماعت اسلامی کے دھرنے کا آج 6واں روز ہے۔ حکومت نے جماعت اسلامی کی مذاکرات کیا ہے۔ آج مذاکرات کا دوسرا دور ہوگا، جبکہ وزیر داخلہ محسن نقوی نے آج ہونے والے مذاکرات سے متعلق اعتماد میں لیا ہے۔ طیب آگاہ کیجیے گا۔ جماعت اسلامی کا جو ہے وہ دھرنا ریاست راولپنڈی میں 6ویں روز میں داخل ہو چکا ہے، اور اس حوالے سے حکومت کی جانب سے بھی ایک آفیشیل اسٹیٹمنٹ دے دی گئی ہے، اور جماعت اسلامی کی جانب سے بھی مذاکرات کے لیے جو ہے وہ ریاست بلوچ کا نام جو ہے وہ تجویز کیا گیا ہے، اور یوں ان کا پہلے بھی ایک راؤنڈ جو ہے وہ ہو چکا ہے ڈیلار کا، لیکن آج جو ہے وہ دوسرا راؤنڈ شروع ہوگا، اور سبھی سے راولپنڈی کے دفتر میں جو ہے وہ مذاکرات اسلامی کا مین مقصد یہ ہے کہ ICC پیدا نہیں کرتے، ان کا جائزہ لینا چاہیے اور ان کی رائے مضبوط دیکھا۔ ٹھیک ہے طیب، آپ کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں گے کہ ود ہولڈنگ ٹیکس سمیت دیگر ٹیکسز کے خلاف ملک بھر میں احتجاج کیا جا رہا ہے۔ کراچی، لاہور، راولپنڈی سمیت تمام بڑے شہروں کی اجناس منڈیوں کی 3 روزہ ہڑتال شروع ہو گئی ہے۔ دکانیں بند کر دی گئی ہیں۔ اکبری منڈی کے صدر اظہر اقبال اعوان، جنرل سیکرٹری حاجی اسلم سمیت دیگر نے بھی پریس کانفرنس کی ہے، اور یہ کہا ہے کہ کبھی پاکستان کی تاریخ میں ایسا دیکھا ہے کہ دال اور چاول پر ٹیکس لگا ہو۔ حکومت سے بات چیت کی ہے، مگر کوئی مثبت جواب نہیں دیا گیا، جس پر احتجاج کیا جا رہا ہے۔ نیپرا کی رپورٹ میں کہ الیکٹرک کی جانب سے اوور بلنگ کے ذریعے لوٹ مار کا انکشاف ہو گیا ہے۔ بجلی کی تقسیم کار کمپنیاں بھی ناجائز وصولیوں میں ملوث پائی گئی ہیں۔ نیپرا کے سینئر افسران نے رپورٹ مرتب کر کے اتھارٹی کو پیش کر دی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ الیکٹرک زائد بلنگ میں ملوث ہے۔ تمام بجلی تقسیم کار کمپنیاں بھی زائد بلنگ میں ملوث ہیں۔ کہ الیکٹرک اور ڈسکوز نے اپریل تا جون اوور بلنگ کر کے صارفین کو چونا لگایا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ صارفین کے بل ریکارڈ شدہ اصل یونٹس کے ساتھ ایڈجسٹ کیے جائیں۔ اور اس پورے معاملے پر عوام کا شدید رد عمل سامنے آیا ہے، آپ کو دکھاتے ہیں۔ اب میں نے 16 لگایا ہوا 10 kV کا، پھر میرا بل آ رہا ہے 2 لاکھ 2.5 لاکھ، کس سے جا کے روئیں، کہاں جائیں؟ اللہ مالک ہے اس ملک کا۔ بجلی کے بل اتنے ہیں کہ جو بل ہمارا آتا تھا 1500-1600 آتا تھا، اس کی جگہ پر 20-25-30 ہزار بل آ رہا ہے۔ تو میری 50-60 ہزار روپے 50 ہزار روپے میری تنخواہ ہے۔ اب میں کیسے کروں گا، میں خود پریشان ہو گیا ہوں۔ ابھی میں 8-10 دن سے بے روزگار ہوں، اسی کوشش میں لگا، کوئی مزدوری بھی نہیں مل رہی، میں بہت مجبور ہو گیا۔ چابی بھی نہیں دے رہے، مالک بول رہے بل بھرو، کہاں سے بھرو؟ میرے پاس گنجائش نہیں، کاروبار نہیں ہے۔ بجلی کا بل سب سے پہلے تو یہ ہونا چاہیے کہ اگر 200 روپے 200 یونٹ جو ریٹ ہے، ٹھیک ہے، پہلے تو وہ ریٹ کانسٹنٹ رہنا چاہیے، بے شک بجلی 200 یونٹ سے اوپر چل جائے، ٹھیک ہے۔ مطلب اور بلنگ جو ہے نا عوام پہ بہت بڑا بوجھ ہے، یہ نہیں کرنا چاہیے، یہ بالکل ناجائز کر رہا ہے۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ جو ہے نا اور بلنگ کو ختم کر کے، کیونکہ آلریڈی جو ہے نا ہم بلوچستان والے ہیں اور یہاں پہ جو ہے نا غربت بہت زیادہ ہے۔ خبر شامل کریں گے موسم کی صورتحال کے حوالے سے۔ تو ملک کے مختلف علاقوں میں بارش، لینڈ سلائڈنگ اور آسمانی بجلی کے واقعات میں 26 افراد جان سے گئے۔ دریائے چترال میں اونچے درجے کے سیلاب نے تباہی مچا دی، متعدد عمارتیں اور فصلیں سیلاب میں بہہ گئی۔ مانسہرہ میں سیلاب سے اہم پل بہہ گیا، مکانات اور باغات کو بھی شدید نقصان پہنچا۔ کاغان روڈ بند ہونے سے ہزاروں سیاح ہوٹلوں میں محصور ہیں۔ ملک بھر میں مونسون کے تیور خطرناک، دریا چترال میں اونچے درجے کے سیلاب نے تباہی مچا دی۔ کوگی پل، پولیس چوکی، مکانات، مساجد، باغات اور فصلیں بہہ گئیں۔ چترال کی وادی گولین میں دفعہ 144 نافذ کر دی گئی۔ موسلادھار بارش سے چترال، مستوج، شندور روڈ بھی بند ہے۔ ادھر مانسہرہ میں سیلاب سے مہندڑی کا اہم پل بہہ گیا۔ برساتی ریلے میں بہہ جانے والے ماں اور بیٹے کو بھی تاحال تلاش نہیں کیا جا سکا۔ شارع کاغان پر لینڈ سلائڈنگ کے باعث آمد و رفت روک دی گئی ہے۔ کاغان میں سیاح ہوٹلوں میں محصور ہیں۔ اسی کے ساتھ بولٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ boldnews.com اور دیکھتے رہیے بولڈ۔
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।